शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। जौहर टाउन, इकबाल टाउन, कोट लखपत और ग्रीन टाउन में बादल बरस पड़े। डिफेंस, जोड़े पुल, केनाल और जीटी रोड पर भी बारिश से हब्स का जोर टूट गया। महकमे मौसमियात के आइंदा 24 घंटे तक वक्फे से बादल बरसने की पेशगोई। दरियाए रावी में सैलाब का कोई खतरा नहीं। भारत ने रावी में 2 लाख क्यूसिक पानी नहीं छोड़ा। तर्जुमान पीटीएम की वजाहत। कहा, दरियाए रावी में पानी का बहाव आम सतह पर है। किसी भी हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र शहरियों को पेशगी अलर्ट किया जाए। यूसी 85 इशरा मसाइल का गढ़ बन गई। मार्बल मार्केट की सड़क 10 साल से टूट फूट का शिकार। सीवरेज सिस्टम भी जवाब दे गया। राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना। शहरियों का कहना है कई बार शिकायत के बावजूद सुनवाई नहीं हुई। आला हुकाम नोटिस लें। सीवरेज के नहायत नाकस इंतजामात हैं। यहाँ पर सड़क टूटी हुई है। जो भी मौजूदा MP MNAs आते हैं, इलेक्शनों से पहले ये प्रॉमिस ज़रूर होते हैं, लेकिन इलेक्शनों के बाद यहाँ पे कोई भी बंदा आने को तैयार नहीं है। जब भी जाते हैं लॉलीपॉप दे के भेज देते हैं, जी बस ठीक है आपका काम हो रहा है। ज़ुबानी कलामी काम से हो रहा है, काम इससे नहीं चलेगा हमारा काम। जैसे हमारे सदस्य ने बताया है कि हम भी के साथ खड़े होते हैं कि यार जाएँ, देखो लोगों के सामने जो मसाइल हैं उनको हल करें। सदर नून लीग नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से ब्रिटिश हाई कमिश्नर की मुलाकात हुई है। पंजाब के तलबा के लिए बरतानिया की जामियात में आला तालीम के मौक़े बढ़ाने का जायज़ा। मुलाकात में तालीम, सेहत, मौसमियाती तब्दीलियों समेत अहम उमूर पर तबादला ख़याल हुआ। गाने निकल रहे हैं, वो एविडेंस भी मिल गया है उनको कि कहाँ से उनके रवाबित थे, शवाहिद भी आ गए हैं। और मैं समझती हूँ कि जब तक इन लोगों को सजाएं नहीं मिलेंगी ये डेटरेंस कायम नहीं होगी। ये जो एक अमल एहतसाब का शुरू हुआ है अदारे के अंदर, ये बहुत ही खुशाइन है। जो ऐलान 2 दिन पहले नवाज शरीफ साहब ने किया, 201 से 500 तक के सार्फिन बिजली इस्तेमाल करने वाले, उनके बिलों में पर यूनिट 14 रुपए की कमी की जा रही है। इखलाक से गिरी हुई बात कल हुई कि जी नवाज शरीफ साहब ने ये अनाउंसमेंट की और अपना कद छोटा किया। रिलीफ देना, अवाम को मुश्किलात से निकालना, ये छोटे कद वाले लोग समझते हैं कि ये छोटा कद करना होता है। PTI के ताने बाने कहाँ से मिलते हैं? तमाम शवाहिद सामने आ गए, अब उन्हें सजाएं मिलनी चाहिए। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का मुतालबा। कहा, फौज के अंदर एहतसाब का अमल इंतहाई खुशाइंद है। 200 यूनिट तक विफाक ने रिलीफ दिया। 200 से 500 यूनिट तक पंजाब हुकूमत रिलीफ देगी। नवाज शरीफ के ऐलान को छोटापन कहने वाले अपना कद छोटा कर रहे हैं। बैरिस्टर साहब, हकीकत यही है, आपसे सूबा नहीं चल रहा। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का तर्जुमान KP हुकूमत की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। कहा, जो जमात दूसरों पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाती है, इनके वज़रा अपने वज़ीर आला को चोर कह रहे हैं। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच की वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल से मुलाकात। धरना मुआहिदा मुज़ाकरात पर बातचीत। नायब अमीर जमात इस्लामी ने कहा, मुज़ाकराती कमेटी का इजलास जल्द होगा। हुकूमत मुल्क की तारीख की कमज़ोर तरीन हुकूमत है। कौम 45 और 47 का तनाज़ा बेवक़्त बन चुका है। यहाँ पर एक ही बात बार बार हो रही है कि पूरा साल पूरा पाकिस्तान हमें बिजली जो है कि वो सस्ती दी जाए। आवाम परेशान है, आवाम तंग है कि हमें महंगी बिजली अब उसके बिल नहीं उतारे जाते। कैपेसिटी चार्जेस हम क्यों दें, किस वजह से दें, अब हमसे नहीं दिए जाते हैं। हम सिर्फ वही बिजली का बिल अदा करेंगे कि जो हमें लागत आती है, जो मैं इस्तेमाल करता हूँ। महंगी बिजली के खिलाफ जमात इस्लामी PP 169 के ज़रिए एहतमाम एहतजाज। मुजाहरीन की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। अमीर जनूबी लाहौर अहमद सलमान बलोच ने एहतजाज की क़यादत की है। कहा, हुकूमत अवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुकी है। बिजली सस्ती करके अवाम को रिलीफ दिया जाए। अपील कर रहे हैं कि जो बिजली महंगी है, जो IPP का मसला है, जो हमें पता है हमारी गवर्नमेंट सोल्यूशन निकाल रही है, उसको इमीडिएटली सोल्यूशन निकाले। इंटरेस्ट रेट को इमीडिएटली कम करे। SRO 1125 को वापस बहाल करे कि एक्सपोर्टर अपने माल की एक्सपोर्ट बढ़ा सके। हुकूमत जल्द सनती पैदावारी लागत कम करने की पॉलिसी बनाए। साबिक निगरान सूबाई वजीर SM तनवीर कहते हैं, हुकूमत ऐसी पॉलिसीज बनाए जिससे सनतें लगाने में आसानी हो। हुकूमत ने सरमायाकारों के लिए कोई खसूसी पॉलिसी का ऐलान नहीं किया।
گورنر پنجاب سے تاجکستان کے سفیر یوسف شریف زادہ کی ملاقات ہوئی ہے۔ تجارت، ثقافت اور تعلیم کے شعبوں میں فروغ دینے پر تبادلہ خیال ہوا۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے کہا، پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاروں کے لیے محفوظ سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں۔ پی ٹی آئی لاہور میں فعال تنظیم بنانے میں ناکام، کارکنان غیر فعال تنظیم سے آئندہ کے لاہ عمل سے بے خبر۔ اتوار کی ہفتہ وار احتجاجی ریلیوں کے لیے بھی کوئی لاہ عمل سامنے نہ سکا۔ میاں اسلم اقبال اور حماد اظہر گروپوں کی لڑائی میں سیاسی سرگرمیاں تعطل کا شکار۔ فخر پاکستان ارشد ندیم کی لاہور سفاری پارک آمد ہوئی۔ ڈی جی وائلڈ لائف نے قومی ہیرو کو 20 لاکھ روپے کا چیک دیا۔ کوہارٹ سیمنٹ کمپنی نے 10 لاکھ روپے کا چیک دیا۔ انوائرو کی جانب سے تمام الیکٹرانکس اشیاء دینے کا اعلان۔ ڈی جی مدثر ریاض ملک نے ارشد ندیم کو لاہور سفاری پارکس کے مختلف حصوں کی سیر کرائی۔ منافع خور مافیا بے لگام، چکن، سبزیوں اور پھلوں کے منمانی دام۔ ادرک 520، لہسن 415 اور مٹر 340 روپے کلو میں فروخت۔ مرغی کا گوشت 593 روپے فی کلو ہو گیا۔ فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 295 روپے پر برقرار۔ خوبانی 440، انگور 390 اور کیلا 140 روپے درجن تک دستیاب۔ ناقص دودھ کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ناکہ بندیاں۔ شہر میں ڈیری سیفٹی ٹیموں کی دودھ بردار گاڑیوں اور دکانوں کی چیکنگ۔ 2 من ناقص دودھ تلف کر دیا۔ 5 دکانوں کو 1,57,000 روپے جرمانہ۔ 3 کو اصلاحی نوٹس جاری۔ سی او او سی بی ڈی منصور جنجوا کا این ایس آئی ٹی سٹی کا دورہ۔ ترقیاتی کاموں اور زیر تعمیر آئی ٹی ٹاور پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹیکنیکل ریاض حسین نے بریفنگ دی۔ ڈائریکٹر پروجیکٹ مینجمنٹ سی بی ڈی آصف اقبال بھی ہمراہ موجود تھے۔ بجلی چوروں کے خلاف نیسکو کا آپریشن مزید تیز۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 7 بجلی چور گرفتار ہوئے۔ 127 کے خلاف مقدمہ درج۔ مجموعی طور پر 435 افراد چوری میں ملوث تھے۔ 4,30,382 یونٹ جرمانے کی مد میں چارج کیے گئے۔ جنرل ہسپتال میں مریض سے جھگڑے کی انکوائری مکمل۔ وارڈ اٹینڈنٹ راشد علی پر الزام ثابت۔ ملازمت سے برطرف کرنے کی سفارش۔ بیانات، سی سی ٹی وی فوٹیج اور شواہد کی روشنی میں وارڈ اٹینڈنٹ راشد علی کے خلاف محکمہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ پنجاب بیوروکریسی میں تقرر تبادلے۔ گریڈ 17 کے 5 افسران کی خدمات کمشنر لاہور کے سپرد کر دی گئیں۔ افسران میں عبدالواسط، فاطمہ ارشد، محمد عمیر محمود، محمد سلیم اور عادل عمر شامل۔ سول سیکریٹریٹ نے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ معمولی جرائم میں سزائیں کاٹنے والے قیدیوں کے لیے اچھی خبر۔ قیدیوں کو کمیونٹی سروسز میں لایا جائے گا۔ حکومت نے 37,000 افراد کو ڈپٹی کمشنرز کی ڈسپوزل پر دینے کی منظوری دے دی۔ قیدیوں کو نکالنے سے جیلوں میں قیدیوں کا بوجھ کم ہوگا۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس۔ 6 ریجن کی کارکردگی اور درپیش چیلنجز کا جائزہ۔ خطرناک گینگز کی گرفتاری، ریکوری، چالاننگ کے امور زیر غور آئے۔ پولیس ملازمین کے بچوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے ریکارڈ اور وظائف کا اجرا۔ ترجمان پولیس کے مطابق 418 طلبہ کو فیسوں کی ادائیگی کے لیے 6 کروڑ 73 لاکھ روپے دیے گئے۔ سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اجلاس کی پرفارمنس انڈیکیٹرز اور محکمانہ ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ کہا، خواتین اور بچوں کی شکایات کو فوری نمٹایا جائے۔ ترقیاتی منصوبوں کو برق رفتاری سے جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ لاہور پولیس اقلیتوں کے تحفظ کے لیے پرعزم۔ ڈی آئی جی آپریشنز چھٹی کے روز بھی فیلڈ میں متحرک۔ محمد فیصل کامران کا یونائیٹڈ چرچ، سینٹ میری ہائی اسکول چرچ سمیت مختلف گرجا گھروں کا دورہ۔ ڈیوٹی پر موجود افسران اور جوانوں کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام پر بہترین انتظامات کمیشن۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز شاہد عباس کاٹھیا کا جلوس روٹ کا دورہ۔ انتظامات کا جائزہ لیا۔ جلوس روٹ پر پیچ ورک، خراب اسٹریٹ لائٹس کی مرمت اور بحالی کے کام کو چیک کیا۔ ٹرانسپورٹ مافیا کے خلاف ضلعی انتظامیہ کا گھیرا تنگ۔ لاری اڈا اور بس سٹینڈز پر کرایہ نامہ آویزاں نہ کرنے پر کارروائیاں۔
25 गाड़ियों के चालान और 28 को थाने में बंद करवा दिया। ओवर चार्जिंग पर 2,32,000 रुपए जुर्माना भी किया गया। लाहौर ट्रैफिक पुलिस की स्मोक तदारुक मुहिम, धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन। CTO अमाराथर के मुताबिक 2 हफ्तों में 580 गाड़ियों को बंद किया। खिलाफ वर्जी पर 37,000 से जायद गाड़ियों को भारी जुर्माने किए गए। चेयरपर्सन सार अहमद की हिदायत पर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का एक्शन। नौमालूद बच्चों की खरीदो फरोख्त में मुलव्विस गिरोह धर लिया। रेस्क्यू टीम ने नौमालूद बच्चे को भी तहवील में ले लिया। चेयरपर्सन सार अहमद के मुताबिक गिरोह में खातून समेत 3 मर्द शामिल। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के इंतखाबात, चेयरमैनशिप के लिए 4 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। लाहौर समेत मुल्क भर में 155 पोलिंग स्टेशन कायम। दी इंजीनियर्स पाकिस्तान के चेयरमैन इंजीनियर जावेद सलीम कुरैशी अपनी जीत के लिए पुरअज़्म हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के ज़ेर-ए-तमाम पोस्ट ग्रेजुएट दाखिला टेस्ट का इनेकाद। PhD, MPhil और MSN प्रोग्राम्स में दाखिलों के लिए 430 उम्मीदवारों की शिरकत। UHS के कंट्रोल्ड इम्तहानात डॉक्टर मोहम्मद इबास की ज़ेर निगरानी टेस्ट हुआ।